वली की निस्बत की जरूरत। औलिया की निशानी क्या है? बैठ जाओ बेटा। औलिया की निशानी क्या है? औलिया की निशानी कि औलिया अल्लाह की इताअत करते हैं और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत व फरमा बरदारी और आका करीम और अल्लाह ताला के साथ मोहब्बत करते हैं। कोई दूसरा बंदा वली नहीं है। अनपढ़ जाहिल शरीयत का भगोड़ा वली नहीं है। और अगर ऐसे वली के हाथ में तुम हाथ दे बैठे हो, जरूरी है फौरी उसकी बैत को तोड़ के, बल्कि ठुड्डा मार के। हमारे आम तौर पे लोग कहते हैं डर लगता है। किस चीज का डर है? तावीज धागे का डर है, भूत का डर है, जिन छोड़ देगा ये डर है। अगर तेरा खुदा पे भरोसा कामिल है, अगर तेरा मोहम्मदुर रसूलुल्लाह पे यकीन कामिल है, खुदा की कसम वो 1 इंच भी तुझे नुकसान नहीं पहुंचा सकता। वली कौन होता है? हजरत बिशर हाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुझे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार नसीब हुआ। तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ख्वाब में मुझे ज़ियारत से मुशर्रफ फरमाया, तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे पूछा कि बिशर हाफी, जानते हो अल्लाह ने तुम्हारे हम असर वलियों में से सबसे ज्यादा तुझे मकाम क्यों दिया? तो हजरत बिशर हाफी अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह कि मुझे इस चीज का इल्म नहीं, आप बयान फरमाएं। तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इसलिए कि तुम अल्लाह के नेक बंदों और अल्लाह के उलमा की खिदमत करते हो, दोस्तों को नसीहत करते हो, मेरी सुन्नत और अहले सुन्नत से प्यार करते हो, मेरी सुन्नत और अहले सुन्नत से प्यार करते हो। तो जिनको तुमने वली बनाया हुआ है, क्या वो अहले सुन्नत है? वो सुन्नी है जिनको तुमने अपना वली बनाया हुआ है। नंबर 1 उलमा की खिदमत करना, नंबर 2 दोस्तों को अच्छी नसीहत करना, नंबर 3 मेरी सुन्नत और अहले सुन्नत से मोहब्बत रखते हो। ए बिशर हाफी, चौथी चीज तेरे अंदर ये है, अपने दोस्तों से हुस्ने सलूक करते हो। इसलिए अल्लाह ताला ने पूरे जमाने के तेरे हम असर वलियों में से तुझे आला मकाम अता फरमा दिया है। और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जिसने मेरी सुन्नत को जिंदा किया उसने मुझसे मोहब्बत की, और जिसने मुझसे प्यार किया कल क़यामत के दिन वो मेरे साथ हो। कल क़यामत के दिन वो मेरे। और यहां पे इस बात को भी ज़हन में रखे, शरअतुल इस्लाम के अंदर है, और फिर उसके बाद तफसीर रूहुल बयान के अंदर है क्या कि जिस वक्त मजहब के अंदर फितने पैदा हो जाए, लोग इस्लाम का नाम लेने वाले थोड़े हो, जिस वक्त इस्लाम का नाम लेने वाले लोग क्या हो? थोड़े हो, कम हो तादाद में, उस वक्त जो बंदा हुजूर की सुन्नत को जिंदा करता है, अल्लाह ताला उसको 100 शहीदों के बराबर सवाब अता फरमा देता है। तो पता चला कि वली की निस्बत की जरूरत क्या है। इसलिए वली की जरूरत नहीं कि हम उससे तावीज लेंगे, इसलिए वली की जरूरत नहीं कि हम उसके हाथ चूमेंगे, इसलिए वली की जरूरत नहीं कि हम उसके कदमों को चाटेंगे, इसलिए वली की जरूरत नहीं कि हम उसको सूट लेके देंगे, हम उसको नजराने देंगे, हम उसका उर्स लगवाएंगे, हम उसको घर में बुलाएंगे, हम अपनी औरतों से उसकी मुलाकात करवाएंगे। नहीं, ये निस्बत वली की जरूरत है ही नहीं। ये सब हरामकारियां हैं। निस्बत वली की जरूरत ये है कि दुनिया के अंदर मैं फंस जाऊंगा, कभी मेरे दिल में हसद आ जाएगा, कभी मेरे दिल में मेरे भाई के मुताल्लिक कीना आ जाएगा, कभी मेरे दिल में कोई शर आ जाएगा, मेरे ऊपर शैतान हमले करेगा, मुझे शैतान अल्लाह की इबादत से दूर करेगा,
مجھے اللہ کا قرب چاہیے، اللہ کے قرب کے لیے محمد کا قرب چاہیے، محمد کے قرب کے لیے صحابہ و اہل بیت کا قرب چاہیے، صحابہ و اہل بیت کے قرب کے لیے ضرورت ہے اللہ کے ولیوں کی صحبت کو اختیار کیا جائے۔ ولی اس لیے ہوتا ہے، اہل اللہ اس لیے ہوتے ہیں، سلف صالحین اس لیے ہوتے ہیں کہ وہ بر وقت بندے کی رہنمائی کر کے بندے کا قبلہ سیدھا رکھے اور اپنے مرید کو حضور کی کچہری تک لے کے جائیں، اپنے مرید کو امام حسین کی بارگاہ میں لے کے جائیں، امام بارگاہ میں لے کے نہ جائیں، حسین کی بارگاہ میں لے کے جائیں۔ امام بارگاہ میں جانا اور ہے، حسین کی بارگاہ میں جانا اور ہے۔ اور یہاں پہ اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ حضرت مجدد الفسانی شیخ احمد فاروقی سرہندی رحمت اللہ علیہ یہ ہے نقش بند سلسلے کے تاجدار، یہ ہے کوٹلہ شریف کے تاجدار، یہ ہے میاں شیر محمد شیر ربانی کے تاجدار، ہزاروں نقش بند گدیوں کے سردار حضرت مجدد الفسانی کیا فرماتے ہیں؟ میں کتاب کھول کے پوری عبارت نہیں پڑھتا، آپ فرماتے ہیں اگر کوئی آگ کے انگارے کو کھا جائے، اگر کوئی سمندر پر پیدل چلے، اگر کوئی ہواؤں میں اڑے، اگر کوئی کھوتے کو انسان کو کھوتا بنا دے، پھر بھی وہ اللہ کا ولی نہیں ہے۔ ساڈے جٹک بندے، ساڈے ساگڑے بندے، کیا ہے سنیت، مٹھاس کیا ہے سنیت کی، اور سنی ولی کسے مانتا ہے؟ لیکن افسوس کہ ہم نے شرک کا فتویٰ یہ سوچ کے برداشت کر لیا ہم تو ہے ہی مشرک۔ اب جنہوں نے ہمیں مشرک کہا وہ خود دین کے ٹھیکیدار بن گئے، وہ خود توحید کے ٹھیکیدار بن گئے، اور ہمارے سنی مولوی نے ان کے کسی سوال کا کوئی جواب نہ دیا، ہمارے سنی عالم دین نے اپنی عوام کے ایمان کی حفاظت کے لیے کوئی کردار ادا نہ کیا۔ یاد رکھیں کہ تیرے جو بزرگ ہیں، جو تیرے شیخ ہیں، جو تیرے مجدد ہیں، جو تیرے بڑے ہیں، انہوں نے تو تجھے نہیں کہا تھا کہ تعویذ دھاگے والے کو ولی بنا، انہوں نے تجھے نہیں کہا تھا کہ بھنگ پیس کے اور بوٹی پلانے والے کو ولی بنا، شریعت کے بھگوڑے کو انہوں نے تو نہیں کہا تھا یہ تو ہمارا قصور ہے۔ حضور مجدد الفسانی فرماتے ہیں کوئی آگ کو کھا لے، انگارے آگ کے کھاتا جائے، اور تم دیکھ رہے ہو کوئی ہوا میں اڑے، کوئی سمندر پر پیدل چلے، کوئی الٹا ہو جائے، سیدھا ہو جائے، کوئی کسی کی شکل کو تبدیل، اس کو ولی نہ مانو۔ یہ دیکھو کہ وہ قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزار رہا ہے یا نہیں گزار رہا۔